रात क्या हुआ, गिरफ्तारी कैसे हुई, कहाँ से कहाँ तक लाया गया, किस तरीके से साथी छुड़ाने के लिए आगे, जो बलाज की दोस्ती के अंदर छुपा हुआ एक सांप था वो मुखबरियाँ तीफी भट्ट को देता रहा और तीफी भट्ट की लोकेशन भी उसके पास नज़र आई। और जब बलाज का कत्ल होता है ज़ाहिर है उसी वक्त ही ख्वाजा तरीफ गुलशन उर्फ गोगी भट्ट जो है वो मंजर से गायब हो जाते हैं और वो बाकायदा तौर के ऊपर मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। वो दुबई से, कनाडा से दुबई जाता है, दुबई से लाहौर आता है या कराची आता है और बाकायदा तौर के ऊपर रहीम यार खां में उसका ये इनकाउंटर नहीं होता, उसको साथी छुड़वाने आ जाते हैं। अब तीफी भट्ट के मामले में साथी छुड़ाने आएंगे तो भैया साथी छुड़ाने ना सिर्फ आए बल्कि उन्होंने अपनी गोलियों से तीफी भट्ट को भून दिया। मेरे तो कुछ जराए ये भी बताते हैं कि बाकायदा तीफी भट्ट साहब ने वहां पर, अब अल्लाह को प्यारे हो गए हम क्या कह सकते हैं, माफिया मांगी कि मुझे ना मारा जाए। जो वो छुड़ा के ले गए साथी तो फिर उन्होंने माफिया मांगी कि मुझे ना मारा जाए। ये पता नहीं सही है इत्तला है गलत है। डीएसपी क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट के उनको आर्डर दिए जाते हैं कि इनको लेके आए, वो लेके आ रहे थे और फिर ज़ाहिर है मुकाबला होता है, अंधाधुंध फायरिंग होती है, एक दूसरे के ऊपर गोलियां चलती हैं। अब ये भी नहीं कहा जा सकता कि सीसीडी का कोई बंदा वहां पर जख्मी नहीं हुआ, ड्राइवर जख्मी हुआ सरकारी गाड़ी का और वो शदीद जख्मी हुआ और उसको गोली लगी। ये मुकाबला बिल्कुल एक जेन्युइन मुकाबला था। देखा कि फायरिंग का तबादला हो गया है तो जख्मियों को जब देखा तो शनाख्त हुई तीफी भट्ट साहब वहां पर अल्लाह को प्यारे हो चुके थे, हलाक हो चुके थे। कोई एक गोली भी सीसीडी की नहीं लगी। ये साथी छुड़ाने जो आए थे उनकी गोलियां लगी थी कि वो साथी गोगी भट्ट, जवेद भट्ट के बेटे और उनके करीबी अजीज रिश्तेदार होंगे। हैरत में मुब्तला कर देने वाली बात है कि गोगी भट्ट अपने 30 साल के कैरियर में कहीं भी आपको मीडिया में नजर नहीं आया, लेकिन इन्हीं 2, 4, 5 दिनों में उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की, ये समझने की बात थी। क्योंकि जब रब्बुल इज्जत की जात फील्डिंग लगा देती है, नाहक कत्ल था ना उस बच्चे का। मेरा नाम यासर शमून खान है, आप देख रहे हैं ट्रू स्टोरी। नाज़रीन, रात 3:45 के ऊपर बदनामे ज़माना गैंगस्टर तीफी भट्ट जिसकी हैबत का शिकार 30 साल लाहौर शहर रहा और उसकी राहत भी रही और मुतादिद कब्ज़े, मुतादिद ऐसी वारदातें, कत्ल गारत की और दरीना दुश्मनी की एक ऐसी दास्तान जिसका जिक्र करते हुए रूह कप आ जाती है। वो सारी की सारी आज के व्लॉग में बताएंगे। रात क्या हुआ, गिरफ्तारी कैसे हुई, कहाँ से कहाँ तक लाया गया, किस तरीके से साथी छुड़ाने के लिए आगे, और ये सवाल जो अवामुल नास का सीसीडी से था और कुछ वकला का भी था, जाहिर है मरूफ वकला का था कि भाई छोटे छोटे लोगों को, छोटे छोटे गैंगस्टरों को तो पुलिस मुकाबले में पार कर दिया जाता है, उनको साथी छुड़ाने आ जाते हैं। लेकिन तीफी भट्ट को क्या साथी छुड़ाने आएंगे कि नहीं आएंगे? साथी भी आए छुड़ाने के लिए और तीफी भट्ट अपने अंजाम को भी पहुंचा। ये अंजाम किसकी मौत की जिम्मेदारी की बाबित यहाँ तक पहुंचा, इसको भी आज के व्लॉग में बताएंगे। नाज़रीन, 2024 में 2 फरवरी का ये वाक़या है। इकबाल बिल्ला रिटायर्ड डीएसपी है, उसके बेटे की शादी के ऊपर जब बलाज इकबाल बिल्ला के बेटे की शादी के ऊपर उसके रस्म वलीमा के ऊपर जाता है तो वहाँ पर उनके साथ शकील भट्ट भी होते हैं, उनके साथ उनके दोस्त अहबाब भी होते हैं। वहाँ पे मुजफ्फर हुसैन, एक ऐसा शूटर जो तीफी भट्ट का हायर किया हुआ शूटर था, वो वहाँ पर बाकायदा तौर के ऊपर उसके ऊपर फायरिंग कर देता है और उसको जान बहक कर देता है। क्रॉस फायरिंग में मुजफ्फर हुसैन वल सादक हुसैन भी मारा जाता है। फिर मुख्तसर करके बता देते हैं, इसी का एक दस्ते राज, एक ख़ास आदमी एहसन शाह जो बलाज की दोस्ती के अंदर छुपा हुआ एक सांप था, वो मुखबरियाँ तीफी भट्ट को देता रहा और तीफी भट्ट की लोकेशन भी उसके पास नज़र आई और ऐनी शाहिदीन ने इसका भी इंकशाफ मिसल मुकदमा में किया कि तीफी भट्ट बाकायदा तौर के ऊपर वहाँ पर देखा गया है। अब नाज़रीन, गोगी भट्ट और तीफी भट्ट के ऊपर FIR कट जाती है, नामजद मुलजमान के ऊपर कुछ लोग पकड़े भी जाते हैं। ज़ाहिर है मुजफ्फर हुसैन तो मौके के ऊपर हलाक हो गया था और एहसन शाह को भी साथी छुड़ाने के लिए आगे थे, उसका बल्कि सगा भाई आ गया था और वो भी हलाक हो गया।
تو اب معاملہ آگے چلتا ہے تو ایک قتل سامنے آتا ہے جو تیفی بٹ کا بہنوئی ہے جاوید بٹ، ان کا قتل ہو جاتا ہے اور وہ ایک بڑا تاجر گنا جاتا ہے۔ اس قتل کے بعد بھی ایک گینگ وار کی لہر چھڑ جاتی ہے اور افواہیں پھیل جاتی ہیں کہ لاہور کے اندر گینگ وار چھڑ جائے گی۔ مسد جو ہے وہ کچھ دنوں کے لیے روح پوش ہو جاتے ہیں، واپس آتے ہیں، ان کی بیل ہو جاتی ہے، گوگی بٹ بھی روح پوش ہو جاتے ہیں، اور جب بلاج کا قتل ہوتا ہے ظاہر ہے اسی وقت ہی خواجہ طریف گلشن عرف گوگی بٹ جو ہے وہ منظر سے غائب ہو جاتے ہیں اور وہ باقاعدہ طور کے اوپر ملک چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں۔ لیکن خدا کی کرنی ایسی ہوتی ہے، موت جہاں پر لکھی ہوتی ہے وہیں پر خود کھینچ کر اسے وہاں لاتی ہے، وقت کا تعین بھی موت خود کرتی ہے۔ تیفی بٹ میری جو اطلاعات کے مطابق ہیں ان کو کراچی لایا گیا، ادارے نے بہتر سمجھا، کچھ افواہیں گردش کی کہ لاہور نہیں آیا، کچھ افواہیں تھی لاہور آیا، اور یہ میری ہی بریک کی ہوئی سٹوری تھی۔ میرے پاس اتنی انفارمیشن تھی، میں نے منوان دے دی۔ باہر تو تیفی بٹ پاکستان آ گیا، وہ کن سرکمسٹانسز میں آیا، کن کے لیے نہیں آیا، یہ قابل ذکر اور قابل بحث بات قطعی نہیں ہے۔ قابل ذکر اور قابل بحث بات یہ ہے کہ جس شخص نے قتل کیا یا کروایا اپنے ماں کے اوپر، رب العزت کی ذات کس طرح خود سے سارے بدلے لینے والی ہے، یہ آپ عملی طور کے اوپر دیکھیں گے ابھی 2 منٹ کے اندر۔ ناظرین، وہ دبئی سے، کینیڈا سے دبئی جاتا ہے، دبئی سے لاہور آتا ہے یا کراچی آتا ہے، اور باقاعدہ طور کے اوپر رحیم یار خاں میں اس کا یہ انکاؤنٹر نہیں ہوتا، اس کو ساتھی چھڑوانے آ جاتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو بلند بانگ دعوے کر رہے تھے کہ سی سی ڈی اب تیفی بٹ کے معاملے میں ساتھی چھڑانے آئیں گے، تو بھیا ساتھی چھڑانے نہ صرف آئے بلکہ انہوں نے اپنی گولیوں سے تیفی بٹ کو بھون دیا۔ میرے جو کچھ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ باقاعدہ تیفی بٹ صاحب نے وہاں پر، اب اللہ کو پیارے ہو گئے ہم کیا کہہ سکتے ہیں، معافیاں مانگی کہ مجھے نہ مارا جائے۔ جو وہ چھڑا کے لے گئے ساتھی تو پھر انہوں نے معافیاں مانگی کہ مجھے نہ مارا جائے۔ یہ پتہ نہیں صحیح اطلاع ہے غلط ہے، میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ حسنین حیدر ہیں ڈی ایس پی کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے، ان کو آرڈر دیے جاتے ہیں کہ ان کو لے کے آئیں، وہ لے کے آ رہے تھے، اور پھر ظاہرہ مقابلہ ہوتا ہے، اندھا دھند فائرنگ ہوتی ہے، ایک دوسرے کے اوپر گولیاں چلتی ہیں۔ اب یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ سی سی ڈی کا کوئی بندہ وہاں پر زخمی نہیں ہوا، ڈرائیور زخمی ہوا سرکاری گاڑی کا، اور وہ شدید زخمی ہوا اور اس کو گولی لگی۔ یہ مقابلہ بالکل ایک جینون مقابلہ تھا۔ جب اس کو چھڑوا کے لے جایا گیا تو حسنین حیدر جو اسپیشلسٹ ہے مجرموں کا کلا کما کرنے کا، اس نے سینہ ٹھوک کر ان کا مقابلہ کیا، اور اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے وہاں پر اس نے جب دیکھا کہ فائرنگ کا تبادلہ ہو گیا ہے تو زخمیوں کو جب دیکھا تو شناخت ہوئی، تیفی بٹ صاحب وہاں پر اللہ کو پیارے ہو چکے تھے، ہلاک ہو چکے تھے۔ کوئی ایک گولی بھی سی سی ڈی کی نہیں لگی، یہ ساتھی چھڑانے جو آئے تھے ان کی گولیاں لگی تھی۔ اور میری ایک مصدقہ اطلاع، پہلے یہ سے بریکنگ نیوز بھی لے لیں کہ وہ ساتھی گوگی بٹ جاوید بٹ کے بیٹے اور ان کے قریبی عزیز رشتہ دار ہوں گے، یہ میری اسیسمنٹ ہو سکتی ہے۔ گوگی بٹ ناظرین گرفتار ہو چکا ہے اور ڈیفنس سے گرفتار ہو چکا ہے۔ اس خبر کو کچھ جٹلانا چاہے تو بے شک جٹلا لے، میری انفارمیشن ہے، ممکن نہیں کہ میری ساری انفارمیشن صحیح ہوں، لیکن ابھی تک کی جو انفارمیشن ہے اس کے اوپر الحمدللہ مجھے پورا یقین ہے کہ وہ گرفتار ہو چکا ہے۔ ناظرین، کس طرح وہ دبئی سے کراچی پہنچا، کس طرح رحیم یار خان پہنچا، اور کس طرح اس گاؤں میں پہنچا جہاں پر اس کی یہ موت واقع ہونی تھی تیفی بٹ کی۔ اور دوسری جو سب سے حیرت میں مبتلا کر دینے والی بات ہے کہ گوگی بٹ اپنے 30 سال کے کیریئر میں کہیں بھی آپ کو میڈیا میں نظر نہیں آیا، لیکن انہی 2 4 5 دنوں میں اس نے پریس کانفرنس کیوں کی، یہ سمجھنے کی بات تھی۔ کیونکہ جب رب العزت کی ذات فیلڈنگ لگا دیتی ہے، ناحق قتل تھا نا اس بچے کا، بلاج کا ناحق قتل تھا، جس نے قبروں کے اوپر جا کے پروگرام کیے، وہ بھی تھر تھر کانپتا رہا، جس نے اس گروپ کے خلاف کوئی آواز اٹھائی، اپنی رائے کا اظہار کیا، وہ بھی تھر تھر کانپتا تھا۔ اور گوگی بٹ اور تیفی بٹ